हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब लोग और क्या चल रहा है? उम्मीद करती हूँ कि हमारे चैनल पे आप लोगों को मज़े मज़े के नॉवल पसंद आ रहे होंगे और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि हम मज़ीद अच्छी वीडियोस आपके लिए जल्द अज जल्द लेकर हाजिर हो सकें। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ महराब तमन्ना किस्त नंबर 3 तहरीर सीमा शाहिद की। नावल शुरू करने से पहले आपको इतना बता दूं कि ये नावल डेली पोस्ट होगा। इसका टाइम टेबल तो 2 दिन छोड़ के पोस्ट करने का है, लेकिन अगर आप इसे पसंद करेंगे और किस्त पे 1000 व्यूज़ हमारे हो गए तो इसकी किस्त डेली भी आ सकती है। तो अब ये आपके हाथ में है कि आप इसे डेली पढ़ना चाहते हैं या आप इसे हफ्ते में 3 दिन पढ़ना चाहते हैं। चॉइसेस ऑल योर्स। चलें, अब आपको मज़ीद वेट नहीं कराते और शुरू करते हैं महराब तमन्ना किस्त नंबर 3। सरमद चाचा के साथ अपनी निगरानी में बीजान के दिए कंगन पॉलिश करवाकर वो हवेली वापस आई और चादर उतारकर अपने कमरे में रखने के बाद सीधी बीजान के कमरे में कंगन थामे चली आई, जो पॉलिश होने के बाद और भी खूबसूरत लग रहे थे। बीजान, आपके कंगन। सलाम करने के बाद उसने कंगन बीजान के सामने तपाई पर रखे। अखरोट का हलवा बनाकर पैक कर दो, मेरे आर्यान को बहुत पसंद है। बीजान ने कंगन उठाकर जांचती हुई नज़रों से उलट पुलट करके देखते हुए उसे दूसरा हुक्म दिया। वो जो बुखार की तमाज़त और कमज़ोरी से ठीक ठाक थक चुकी थी, बिना कुछ कहे असबात में सर हिलाती हुई किचन में आ गई, जहां अब उसे ढेरों अखरोट तोड़कर उनका हलवा तैयार करना था। हलवा तैयार करके उस पर ढेरों खुश्क मेवाजात छिड़क कर उसने ठंडा होने रखा और ख़ुद फ्रिज से पानी की बोतल निकालकर थके हुए कदमों से चलती हुई मेज़ पर आकर बैठ गई। अभी ग्लास में पानी उंडेल कर मुँह से लगाया ही था कि मुलाजमा उसे पुकारती हुई किचन में आ गई। मारवी बीबी, आपको बड़ी बेगम बुला रही हैं। मुलाजमा की बात सुनकर उसने असबात में सर हिलाकर बेदिली से पानी पिया और खड़ी हो गई कि चाहे वो मर ही क्यों न रही हो, पर बीजान की हुक्मदुली का वो सोच भी नहीं सकती थी। बीजान, आपने बुलाया। वो उनके कमरे में आई। सुबह शहर के लिए निकलना है, मेरे 4 जोड़े और ज़रूरी सामान पैक कर दो। उन्होंने उसे हुक्म दिया तो वो असबात में सर हिलाती हुई उनकी अलमारी की तरफ बढ़ी और अलमारी के पट खोलकर बीजान से पूछ कर उनके लिबास, ज्वेलरी और चप्पल निकाले और अब उन्हें उस इस्त्री करके सलीके से पैक करना था कि बीजान हद से ज़्यादा नफासत पसंद थी। वो उनके कपड़े प्रेस करके वापस आई तो बीजान फ़ोन हाथ में पकड़े गुमसुम बैठी हुई थी। उसने खामोशी से बिना कुछ कहे बिस्तर के नीचे रखा सूटकेस खींच कर निकाला और बीजान के कपड़े और दीगर सामान को पैक करने लगी। सूटकेस पैक करके वो खड़ी हुई कि अब वो अपने कमरे में जाकर बस सो जाना चाहती थी। आपका सूटकेस पैक हो गया है, हलवा और मेवाजात भी पैक कर दिए हैं, अब मैं जाऊं बीजान? मारवी ने इजाज़त चाही तो वो अपनी सोचों से निकल आई। अपना सामान भी पैक कर लो, कुछ ढंग के कपड़े रख लेना, आर्यन के ससुराल जाना है और ठीक सुबह 7 बजे तो मुझे बाहर निकली चाहिए हो। उन्होंने मारवी को हुक्म दिया, जो उनकी बात सुनकर हैरान रह गई थी कि वो तो इस आलीशान हवेली की कैदी थी। उसे भला कहाँ ख़ानदान में बुलाया जाता था, ना ही उसे ज़्यादा बाहर जाने की इजाज़त थी। उसके सर पर तो ईद बकरा ईद तक पर कोई हाथ नहीं रखता था। कहाँ यूं से ताया साईं अपने बेटे की मंगनी में बर्दाश्त करते? बीजान, क्या आप मुझे साथ चलने को कह रही हैं? उसने बेयकीनी से सवाल किया। तुम हमसे सवाल कर रही हो लड़की? तुम्हारी इतनी हिम्मत? बीजान, जो पहले ही उसे साथ ले जाने पर तपी हुई थी, सख्ती से बोली तो वो नम आँखों से नफ़ी में सर हिलाती हाथ जोड़कर उनसे माफ़ी मांगती हुई कमरे से निकल गई। मारवी के जाने के बाद बीजान ने 2-3 गहरे सांस लेकर खुद को नॉर्मल किया।
انہیں ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان کے بیٹے سید فائز شاہ نے فون کر کے ماروی کو شہر بلوایا تھا، جو ایک ناقابل یقین بات تھی۔ سکینہ کو بھیجو، ملازمہ کو گھنٹی بجا کر بلوانے کے بعد انہوں نے حکم دیا۔ اما سکینہ ماروی کے کمرے میں اس کو زبردستی بخار کی دوا کھلا کر فارغ ہوئی تھیں اور اب اس کی نظر اتار رہی تھیں جب ملازمہ نے انہیں بی جان کا پیام دیا۔ ماروی کو آرام کرنے کی تلقین کر کے وہ بی جان کے کمرے میں آئیں۔ جی بڑی بی بی، حکم؟ انہوں نے ادب سے پوچھا۔ کل ماروی ہمارے ساتھ شہر جائے گی، اس کا سامان اپنی نگرانی میں پیک کروانا، آریان سائی کی تاریخ رکھنی ہے اور نکاح کا فنکشن بھی ہوگا۔ ایسا نہ ہو یہ لڑکی اپنے حلیے سے آریان کے سسرال میں ہماری ناک کٹوا دے۔ بی جان کی بات سن کر ایک لہجے کو تو سکینہ اماں بھی ساکت رہ گئی تھیں کہ ماروی کو زندگی میں پہلی بار کہیں لے جانے کی بات ہو رہی تھی۔ ذرا میری الماری سے زیورات کا چھوٹا والا ڈبہ نکالو، کچھ سوچتے ہوئے بی جان نے سکینہ اماں کو کہا۔ سکینہ اماں نے ان کی الماری میں ترتیب سے رکھے زیورات کے ڈبوں میں سے ایک نسبتاً چھوٹا ڈبہ نکالا اور بی جان کے آگے رکھا۔ وہ ڈبہ کھولے زیورات دیکھ رہی تھیں، پھر انہوں نے سونے کی جڑاؤں، چھوٹی سی جھمکیاں اور اس کے ساتھ کی چین اور ایک انگوٹھی نکالی۔ یہ ماروی کو پہنا دینا اور سمجھا دینا کہ وہ مجھے شہر میں بنا زیور نظر نہ آئے۔ اور یہ بھی سمجھا دینا کہ اسے ادھر کسی سے بھی بات چیت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بڑے کرو فر سے ماروی کے لیے ہدایات جاری کر رہی تھیں۔ سید نعمان ہاشمی سویرے ہی روانگی کے لیے تیار ہو چکے تھے، بس اب انہیں اسفندیار کا انتظار تھا۔ وہ جیسے ہی ناشتے کی میز پر آیا، انہوں نے اسے ساتھ چلنے کا کہا۔ بابا سائیں، میں نکاح میں شریک ہو جاؤں گا، بس اس سے زیادہ کہ آپ مجھ سے امید نہ رکھیں۔ ویسے بھی میں آج فارم ہاؤس جا رہا ہوں، کچھ دن ادھر ہی رہوں گا۔ اسفندیار نے صاف انکار کر دیا تھا۔ جیسے تمہاری مرضی، مگر نکاح میں اگر تم شریک نہیں ہوئے تو اچھا نہیں ہوگا، نعمان ہاشمی نے سنجیدگی سے اسے وارن کیا۔ آپ بے فکر رہیں بابا سائیں، میں پہنچ جاؤں گا۔ وہ بے فکری سے بولا تو وہ اسبات میں سر ہلاتے جیسے کہہ رہے ہوں کہ دیکھتے ہیں۔ اسفند، پری تمہارے لیے ایک اچھا انتخاب تھی، ابھی بھی سوچ لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے۔ کچھ دیر بعد نعمان ہاشمی نے سنجیدگی سے سامنے بیٹھ کر اخبار پڑھتے ہوئے اپنے خوبرو بیٹے کو دیکھا۔ بابا سائیں، پلیز، آپ جانتے ہیں کہ میں ابھی شادی میں کوئی انٹرسٹ نہیں رکھتا، خاص کر آپ کی پری سے۔ وہ تپ کر بولا۔ وہ بچی تھی اس وقت اسفند، کیا تم وہ بات بھول نہیں سکتے؟ سید نعمان ہاشمی نے سوچ سمجھ کر الفاظ کا انتخاب کیا۔ ان کی بات سن کر اسفند کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھا، قریب اس کے کہ وہ کمرے سے ہی نکل جاتا۔ نعمان ہاشمی کھڑے ہو گئے۔ میں چاہتا تھا کہ تم خوش رہو، خیر جو اوپر والے کی مرضی۔ اب کیا مجھے خدا حافظ بھی نہیں کرو گے؟ ان کی بات سن کر وہ رکا۔ ڈینو، گاڑی نکلواؤ، انہوں نے اپنے خاص ملازم کو آواز لگا کر حکم دیا۔ اسفندیار بھی ان کے ساتھ چلتا ہوا حویلی کے سامنے بڑے سے دالان میں پہنچا، جہاں نعمان شاہ کے گارڈز اور ان کا خاص ملازم ڈینو گاڑی کے پاس کھڑے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ اسفندیار نے آگے بڑھ کر خود ان کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا اور ان کے اندر بیٹھ جانے کے بعد گاڑی حویلی کے پھاٹک سے نکل جانے تک وہیں کھڑا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اس وقت شرارے بھرے ہوئے تھے، ماتھے کی رگیں ابھری ہوئی تھیں اور جبڑے سختی سے بھیجے ہوئے تھے۔ اس کے اندر اس وقت کیا چل رہا تھا کوئی نہیں جانتا تھا کہ اسے اپنے اوپر، اپنے جذبات پر بھرپور کنٹرول حاصل تھا۔ گاڑی تیز رفتاری سے سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ جیسے جیسے شہر قریب آ رہا تھا، ماروی کا دل ڈوبنے لگا تھا۔ اس کو اپنے حواس کمزور پڑتے محسوس ہونے لگے تھے۔ وہ زندگی میں پہلی بار شہر آ رہی تھی۔ اسے تو خوش ہونا چاہیے تھا، راستوں کو، شہر کی رنگینیوں کو،
तेजी से दौड़ती जिंदगी और बुलंद و بالا इमारतों को देखना चाहिए था, पर वो सर झुकाए बैठी थी। ताया साईं कायम शाह से उसे डर लगता था। वो हसास थी, अच्छी तरह से जानती थी कि उसके ताया उसे पसंद नहीं करते, बल्कि वो तो उसकी शक्ल तक देखना पसंद नहीं करते थे। हाँ, ताई साईं शाहीना शाह का रवैया नॉर्मल होता था। उसकी कज़न्स हिरा निदा वो दोनों जब कभी हवेली आती थीं, ताया साईं से छुपकर उससे मिलने की कोशिश करती थीं। अब वो ताया साईं की हवेली में आ रही थी, जो उसे कमी कमीन समझकर उससे शदीद नफरत करते थे। उनका सामना करना, ये सोच सोच कर उसका नन्हा सा दिल डूबे चला जा रहा था। गाड़ी एक आलीशान जदीद तर्ज की हवेली के सामने रुक गई थी, जहाँ दरवाजे पर बड़ा सा फाटक लगा हुआ था। वहाँ मौजूद सिक्योरिटी गार्ड्स ने बीजान को पहचानते ही उन्हें अदब से सलाम किया और इंटरकॉम पर उनके आने की इत्तला पहुंचाकर फाटक खोल दिया था। हमारी मंजिल आ चुकी है मारवी, और जितने दिन हम यहाँ रुकें, मुझे तुम्हारी तरफ से कोई शिकायत नहीं मिलनी चाहिए। तुम बस कमरे में रहोगी, मुझे तुम एक लम्हे को भी बिना मेरी इजाज़त बाहर नजर ना आओ। गाड़ी से उतरने से पहले ही बीजान ने उसे सर्द लहजे में हिदायत दी और खुद नीचे उतर गई। मारवी के कदमों ने उतरने से इनकार कर दिया था। उसने खुद को बमुश्किल घसीटते हुए गाड़ी से नीचे उतारा था। सामने ही ताई साईं और ताया साईं अपनी दोनों बेटियों के साथ बीजान के इस्तकबाल के लिए खड़े थे। उन्हें देखकर उसके कदम लड़खड़ाए थे। सैयद कायम शाह का मूड मारवी को देखकर ही खराब हो गया था। बीजान, इस लड़की को साथ क्यों लाई हैं आप? वो मारवी को देखते हुए करख्त लहजे में बोले तो मारवी, जो उन्हें सलाम करने ही वाली थी, शर्मिंदगी से अपने सर को झुकाकर रह गई। अंदर चलो, सब बता दूंगी। और बहू, बीजान ने कायम शाह को जवाब देकर शाहीना को मुखातिब किया, इस लड़की को गेस्ट हाउस में ठहरा दो, ये मुझे घर के अंदर नजर ना आए। वो तो हुक्म देकर कायम शाह के साथ घर के अंदर चली गई थी और मारवी वहीं खड़ी की खड़ी रह गई थी। अम्मा साईं, इट्स नॉट फेयर। मारवी हमारी कज़न है और वो अकेली गेस्ट हाउस में कैसे रहेगी? हीरा ने शर्मिंदगी से साकित खड़ी हुस्न की पैकर मारवी को देखते हुए कहा। इससे पहले शाहीना शाह जवाब देती, अंदर से कायम शाह का खास मुलाजिम बाहर आया। बेगम साहिबा, आपको और हीरा बीबी निदा बीबी को साहब अंदर बुलवा रहे हैं। उसने उन्हें पैगाम पहुंचाकर साकित खड़ी मारवी को देखा और उसके पैरों के पास पड़ा उसका बैग उठाया। बीबी, आप मेरे साथ आएं, मैं आपको गेस्ट हाउस दिखा दूं। वो उसे साथ लिए हवेली की साइड पर बनी एक अलग इमारत में ले गया, जो इस पत्थरों की बनी हवेली का मेहमान खाना था, जहां फैमिली से बाहर के लोगों को ठहराया जाता था। हाशमी विला में इस वक्त रौनकें अपने उरूज पर थीं। शाम में निम्रा हाशमी और सैयद आर्यान शाह की दुआएं खैर थी। साथ ही निकाह का दिन और हक के महर तय होना था। दोनों अतराफ की करीबी फैमिलीज को मुद्दू किया हुआ था। लड़कियां ढोलक लेकर बड़े हॉल कमरे में बैठी हुई गाने गा रही थी। नबील हाशमी बेचारा इकलौता भाई होने का फ़र्ज़ निभाने की कोशिश करता सुबह से सारे इंतज़ामात देखता फिर रहा था। तबस्सुम हाशमी के ऑर्डर्स किए डिज़ाइनर ड्रेस आ चुके थे और अब वो उन्हें चेक करवाने के लिए निम्रा के कमरे में जा रही थी, जहाँ पहले से ही पार्लर से आई लड़की निम्रा को सर्विसेज दे रही थी। ये इधर बेड पर रख दो और चाय भिजवाना जल्दी से। उन्होंने मुलाजमा से बैग्स बिस्तर पर रखवाए और फिर निम्रा को देखा जो चेहरे पर मास्क लगाए बैठी थी। परी, बेटा ये ड्रेसेस चेक कर लो और इनमें से पीच कलर वाला ड्रेस आज पहनना है तुमने। उनकी बात सुनकर निम्रा उठी और एहतियात से आंखें खोलकर कपड़े देखने लगी। कैसे हैं? तबस्सुम हाशमी ने सवाल किया। मामा, ये सारे ही बहुत खूबसूरत सूट हैं। वो इश्तियाक से चारों सूट्स को बारी बारी देखती हुई बोली। अब
جلدی سے منہ سے ماسک اتار کر ان کی فٹنگ چیک کر لو تاکہ اگر کچھ آلٹریشن وغیرہ کروانی ہو تو میں ابھی کروا لوں۔ ان کی بات سن کر نمرا نے شام کے لیے منتخب کیا پیچ کلر کا سوٹ اٹھایا اور واش روم کا رخ کیا۔ ماما، کچھ دیر بعد وہ منہ دھو کر وہ اس لباس کو پہنے ہوئے باہر نکلی۔ ماشاء اللہ، تبسم کے منہ سے اسے دیکھتے ہی نکلا۔ ہلکے پیچ کلر کی انارکلی سٹائل فراک اور چوڑی دار پاجامہ میں اس کی کھلی رنگت اور بھی کھلی کھلی لگ رہی تھی۔ اوپر سے اس کے کھلے سیاہ چمکدار بال جو اس کی نازک سی پشت کو ڈھانپے ہوئے تھے اس کی خوبصورتی کو اور بڑھا رہے تھے۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے، تبسم نے پیار سے اسے سراہا۔ چلو اب جلدی سے تیار ہو جاؤ، مہمان بس آنے ہی والے ہوں گے، میں ذرا تمہاری دوستوں کو چائے بھجوا دوں، وہ سب بھی نیچے ڈھولکی کی محفل سجائے تمہارا انتظار کر رہی ہیں۔ تبسم ہاشمی نے کمرے سے نکلتے نکلتے ایک بار پھر اسے جلدی تیار ہونے کی ہدایت دی۔ شام ڈھلتے ہی ہاشمی ولا روشنیوں میں نہا گیا تھا۔ سارے فینسی لائٹس اور برقی کمکمے جل اٹھے تھے۔ مردان خانے میں سید نعمان ہاشمی اپنے چھوٹے بھائی سید رضوان ہاشمی کے ساتھ مہمانوں کا استقبال کرنے کو تیار تھے۔ بڑے ہی دھوم دھڑکے سے شاہ خاندان ہاشمی ولا پہنچا تھا۔ سید قائم شاہ، شاہینہ شاہ اپنی ساس بی جان اور دونوں بیٹیوں اور کچھ مہمانوں کے ساتھ پہنچ چکے تھے۔ مردوں کی بیٹھک الگ سے لگ چکی تھی۔ قائم سائیں، آپ کا بیٹا نہیں آیا؟ سید نعمان ہاشمی نے سنجیدگی سے پہلا سوال کیا۔ وہ آج ہی پاکستان پہنچا ہے، لمبی فلائٹ تھی، تھک گیا تھا، قائم شاہ نے ہلکے پھلکے انداز میں جواب دیا۔ بابا، ایسے بھی کیا تھکن کہ ہونے والے سسرال میں سلام کو بھی نہ آ سکا، کم سے کم ہم اسے ایک بار دیکھ تو لیتے۔ نعمان شاہ کو ان لوگوں کا یہ رویہ پسند نہیں آ رہا تھا۔ 4 دن بعد نکاح پر آئے گا، آپ جتنا دیکھنا چاہیں دیکھ لیجیے گا، قائم شاہ نے اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے جواب دیا۔ باہمی مشاورت کے بعد ٹھیک 4 دن بعد سید آریان شاہ اور سیدہ نمرا ہاشمی کا نکاح طے پا گیا تھا۔ رخصتی الیکشن کے بعد اسی سال 2 ماہ بعد اکتوبر میں رکھی گئی تھی۔ جاری ہے۔ تو جناب، کیسی لگ رہی ہے کہانی؟ کیا کردار آپ پر کچھ واضح ہوئے کہ نہیں؟ اپنی رائے ضرور دیں۔ اگلی قسط آپ کے رسپانس پر جلد ہی پوسٹ کر دی جائے گی۔ ٹل دین، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔